अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल शेर की नेक्स्ट एपिसोड बहुत सनसनीखेज और धमाका खेज होने वाली है, क्योंकि नेक्स्ट एपिसोड में आप देखने वाले हैं क्या फजर अपने बाप मलिक शुजात का गुस्सा सह पाएगी और क्या शेर अब फजर के फैसले के आगे सरेंडर कर जाएगा। और इसी के साथ शाहताज बीबी, जो कि दूसरों की जिंदगियों में हमेशा जहर घोलती आई थी, अब उन्हें किस्मत क्या फैसला सुनाती है जिससे उन्हें एक जबरदस्त झटका लगने वाला है। और अब क्या शेर और फजर एक हो पाएंगे या नहीं, तो ये सब बताएंगे हम आपको आज की इस वीडियो में। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो बहुत शुक्रिया के साथ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जैसा कि फजर ने शेर से कह दिया है कि वो अपने बाबा और अपनी माँ की रजामंदी के बगैर उससे शादी नहीं करेगी। उसने पहले एक मर्तबा भागकर अपने बाबा का सर भी झुका दिया और बहुत बड़ी गलती कर दी, और इस मर्तबा वो ये गलती दोबारा नहीं दोहराएगी। और अब यहाँ पर फजर ने शेर से ये भी कहा है कि अगर उसे वाकई फजर से मोहब्बत है तो उसे उसका साथ देना चाहिए। लेकिन यहाँ पर शेर जमान ने ये बहुत गलत किया कि उसने फजर की इजाजत के बगैर ही निकाह की प्लानिंग कर ली और सारे ही रिश्तेदारों को शादी के लिए इनवाइट कर लिया। लेकिन अब जब फजर ने शादी से इनकार कर दिया है तो सब लोग काफी ज्यादा परेशान हैं, और फजर ने यही फैसला किया है कि वो अब अपने घर वापस जाएगी, अपने बाबा के पांव पड़कर उनसे माफी मांगेगी, और अगर वो राजी हो गए तब वो शेर से शादी करेगी। लेकिन अब मलिक शुजात की नाक तो काफी ज्यादा लंबी हो चुकी है और वो अब फजर को माफ करने के लिए बिल्कुल भी रजामंद नहीं है। लेकिन फजर भी जैसे ही अपने घर जाने लगेगी तो शेर भी उसके पीछे पीछे आएगा और कहेगा कि फजर तुम मेरी बात सुनो, तुम अकेली नहीं जा सकती। जिस तरह से तुम्हारे बाबा ने उस दिन रिएक्ट किया था, मुझे नहीं लगता कि तुम्हें अकेले वहां पर जाना चाहिए। तुम सेफ नहीं हो, इसलिए मैं तुम्हारे साथ चलूंगा और तुम्हें इस वक्त जाने की जरूरत नहीं है। हमें सुबह तुम्हारे घर जाना होगा। लेकिन कुछ ना कुछ करके यहाँ पर शेर फजर को मना लेगा और उसके बाद शेर घर वालों में ऐलान कर देगा कि अभी ये निकाह नहीं कर सकता, क्योंकि फजर इस निकाह के लिए इस वक्त रजामंद नहीं है। और ये बात सुनते ही नईमा बेगम सीधी बदर जमान के पास जाएंगी और कहेंगी कि लो भाई, अब एक नई बात छिड़ दी है शेर ने। मुझे तो इन माँ बेटे की समझ नहीं आ रही, कभी इस लड़की को अपने घर में उठा लाते हैं तो कभी निकाह की तारीख पक्की कर देते हैं, और जब सब लोगों को बुला लिया है तो अब ये कहा जा रहा है कि कल जो निकाह होना था वो नहीं हो रहा। अब ये सुनकर तो बदर जमान काफी ज्यादा खुश हो जाएगा और कहेगा कि ये कैसे हो गया। जिसके बाद नईमा बेगम बताएंगी कि इसलिए हुआ है क्योंकि उस लड़की ने खुद इनकार कर दिया है और वो अपने माँ बाप की रजामंदी के बगैर शेर से शादी नहीं करना चाहती है। और तुम तो बहुत अच्छी तरह से इस बात को जानते हो कि मलिक शुजात और उसकी फैमिली तो कभी भी शादी के लिए राजी नहीं होगी। मुझे तो नहीं लगता बदर कि अब ये शादी कभी भी होगी। और यहाँ पर तो बदर जमान पहले ही डॉक्टर रंगूनवाला की सुपारी दे चुका है, तो अब आने वाली एपिसोड्स में डॉक्टर रंगूनवाला की असलियत भी सबके सामने खुलने वाली है। और फिर ये खबर सुनकर तो बदर जमान और भी ज्यादा खुश हो जाएगा, क्योंकि अब उसे सिर्फ और सिर्फ शेर से निमटना है। इसी के साथ ये खबर कि शेर और फजर का निकाह नहीं हो रहा, तो ये खबर मलिक फैमिली तक भी पहुंच जाएगी। तब सायका बेगम आकर शुजात से कहेंगी कि शुजात, आपने बहुत बड़ा और गलत फैसला किया है। आप कैसे अपनी बेटी के साथ ये सब कुछ कर सकते हैं? और अब आपकी बेटी देखें, उसने शेर से शादी करने से इनकार कर दिया है, और जो शेर की और फजर की आज शादी थी वो अब नहीं हो रही, क्योंकि फजर ने कहा है कि वो अपने बाबा की रजामंदी के बगैर ये शादी, ये निकाह नहीं करेगी। आप भी उसे माफ कर दीजिए और घर वापस ले आएं। जिसके बाद शुजात कहेगा कि मुझे इस चीज से कोई सरोकार नहीं है सायका कि वो शेर से निकाह करती है या नहीं करती। अब वो मेरे लिए मर चुकी है। मैं सिर्फ और सिर्फ इतना जानता हूँ कि उसने उस शख्स के लिए मुझे धोखा दिया है, अपने बाप को धोखा दिया है सायका उसने, और इस चीज के लिए तो मैं उसे कभी भी माफ नहीं करूंगा। मेरे लिए वो अब मर चुकी है, इसलिए तुम भी उसे मुर्दा ही तस्लीम करके अपनी जिंदगी दोबारा से शुरू करने की कोशिश करो। अगर तुम्हें मेरा साथ चाहिए तो तुम्हें ये करना होगा सायका। और हाँ, आज मौलवी साहब और बच्चे कुरान फानी के लिए आ रहे हैं, अच्छे से तैयारी करके रख लेना, क्योंकि ये हमारी फजर की विदाई है। और इसी के साथ वहीं दूसरी तरफ काका साहब ने भी बहुत बड़ा फैसला किया है और उन्होंने भी अपनी जायदाद और अपनी फसलें वजाहत के बेटे समीर के नाम कर दी हैं। अब ये सुनते ही कि सारी फसलें अब वजाहत के बेटे को चली जाएंगी तो शाहताज बीबी भी खड़ी हो जाएगी और कहेगी कि काका साहब, ये सब कुछ आप क्या कर रहे हैं? आप सारी जायदाद इस लड़के के नाम कर रहे हैं। आप शायद भूल रहे हैं काका साहब, इसमें मेरी भी जमीनें हैं, और अगर आप मेरी भी जमीनें इसको दे देंगे तो मैं फसल कहां से खाऊंगी? जिसके बाद काका साहब कहेंगे, शाहताज तू फसल खाती रहना, लेकिन मैं कम से कम अपना कोई वारिस तो बनाकर जाऊं। और तू जानती है कि अब वारिस मेरा सिर्फ और सिर्फ ये है, क्योंकि ये मेरा पोता है
اور یہ میرا وارث ہے، اسی لیے اب میں سب کچھ اس کے نام کرنے جا رہا ہوں اور یہ تمہیں فصل اٹھانے سے نہیں روکے گا۔ اور یہ خبر سننے کے بعد کہ اب اس کے حصے کی زمینیں بھی نہیں بچیں گی تو شہتاج بیوی تو پھٹ کر رہ جائیں گی اور ان کے 14 طبق روشن ہو جائیں گے۔ اور یہاں پر شہتاج بیگم اب اپنے آپ کو کوسے گی اور ماتم کرے گی اس بات پر کہ کاش وہ بھی شاہ زمان کے ساتھ اس حویلی سے بھاگ جاتی تو آج شیر جیسا اس کا ایک بیٹا ہوتا۔ تو شہتاج بیگم کے پاس سوائے پچھتاوے کے کچھ باقی نہیں رہے گا، کیونکہ وہ شاہ زمان کے انتظار میں ابھی تک بیٹھی رہی ہے۔ اسے اب اپنی اس غلطی کا شدت سے احساس ہونے لگے گا کہ اسے اسی وقت کسی اور سے شادی کر لینی چاہیے تھی۔ شاہ زمان کے انتظار میں ساری زندگی خراب ہونے سے تو بہتر تھا نا کہ وہ کسی کے ساتھ اپنا گھر ہی بسا لیتی۔ اب جب ساری کی ساری زمین وجاہت کے بیٹے سمیر کے نام ہو جائے گی تو شہتاج تو اس کے زیر اثر ہو جائے گی اور اسی کا حکم ماننا پڑے گا، اور وہ لڑکا تو شہتاج کو بالکل بھی پسند نہیں کرتا ہے۔ شہتاج بیوی اپنا سارے کا سارا غصہ اپنے گھر کی ماسی پر نکال دے گی، اور اسی کے ساتھ وہیں دوسری طرف شیر بھی فجر کے کہنے پر فجر کو لے کر اس کے گھر پہنچ جائے گا، جس کے بعد فجر اپنا دروازہ بہت زیادہ کھٹکھٹائے گی اور سائقہ بیگم ہی آ کر دروازہ کھول کر فجر کو اپنے ساتھ اندر لے جائیں گی۔ شیر کچھ دیر کے لیے وہیں انتظار کرتا رہے گا کہ شاید سب کچھ ٹھیک ہو جائے اور فجر اس کو آ کر بتائے تو وہ واپس چلا جائے۔ جب فجر اپنے گھر میں آئے گی تو اس کے لیے تو وہاں پر قیامت کا منظر ہوگا، اور وہ یہ دیکھ کر حیران ہو جائے گی کہ یہاں پر تو کل خوانی ہو رہی ہے اور رونا دھونا مچا ہوا ہے اور سب کے چہرے اترے ہوئے ہیں۔ لیکن جب اس کو یہ پتا چلے گا کہ یہ اسی کے لیے کل خوانی ہو رہی ہے تو اسے بہت ہی زیادہ دکھ اور افسوس ہوگا۔ ملک شجاعت جیسے ہی فجر کو دیکھے گا تو سائقہ بیگم پر چلانے لگے گا اور کہے گا کہ میں نے تمہیں منع کیا تھا نا کہ یہ لڑکی اب ہمارے گھر میں نہیں آئے گی، اس نے مجھے دھوکہ دے کر اپنے لیے ہمارے گھر کے راستے بند کر لیے ہیں، اب اس کا میرے گھر میں کوئی بھی حق نہیں ہے۔ اس کے بعد فجر بھی شجاعت کے پیروں میں گر جائے گی اور کہے گی کہ بابا مجھے معاف کر دیجئے، میں نے آپ کے ساتھ غلط بیانی کی، میرے پاس شیر نہیں تھا، میں نے آپ سے جھوٹ بولا، میں نے یہ جھوٹ صرف اور صرف اس لیے بولا تھا تاکہ آپ کی محبت اور شفقت مجھے دوبارہ سے مل سکے جو میں نے پہلے کھو دی تھی۔ مجھے اس بارے میں بالکل بھی اندازہ نہیں تھا کہ شیر اپنی فیملی کے ساتھ میرا رشتہ مانگنے یہاں پر آ جائے گا۔ لیکن یہاں پر ملک شجاعت فجر کی ایک بات بھی نہیں سننے والا ہے۔ ملک شجاعت پھر سے فجر کو پکڑے گا اور گھسیٹتا ہوا باہر شیر کے سامنے لا کر پھینک دے گا اور کہے گا کہ لو شیر، اسے یہاں سے لے جاؤ، یہ لڑکی ہمارے لیے مر چکی ہے کیونکہ ہمارے گھر میں اس کے کل چل رہے ہیں اور تم دونوں یہاں سے نکل جاؤ۔ اب یہاں پر ملک شجاعت اپنے گارڈز کو بھی حکم دے دے گا اور کہے گا کہ اگر آئندہ یہ دونوں میرے گھر کے آس پاس بھی نظر آئے تو ان دونوں کو گولی مار دینا۔ شیر یہاں پر کافی زیادہ سمجھانے کی کوشش کرے گا لیکن ملک شجاعت تو کسی کی کوئی بات نہیں سنے گا اور دروازہ بند کر دے گا، جس کے بعد ملک شجاعت کے وہی آئیکونک ورڈز ہوں گے جس کا سب کو بے صبری سے انتظار ہے۔ اور یہ سین تو آج کی قسط میں دکھا دینا چاہیے تھا، لیکن سسپینس کو بڑھانے کے لیے اس قسط کو آگے بڑھا دیا گیا ہے تاکہ نیکسٹ ویک کا سسپینس برقرار رہے۔ تو نیکسٹ ایپیسوڈ میں ملک شجاعت کے وہ آئیکونک ورڈز آپ سب سنیں گے۔ ملک شجاعت یہ کہتا ہوا دکھائی دے گا کہ مولوی صاحب دعائے خیر کیجئے، مرحومہ کا نام فجر بنت شجاعت ہے۔ لیکن یہ منظر دیکھ کر یہاں پر شہتاج بیگم تو بہت ہی زیادہ انجوائے کریں گی کیونکہ یہ ساری کی ساری آگ صرف اور صرف اسی کی لگائی ہوئی ہے۔ اس کے بعد فجر دروازے کے پاس بیٹھ کر کافی زیادہ روئے گی، لیکن شیر اسے لے کر واپس آ جائے گا اور جب شیر فجر کو گھر لے آئے گا تو اسے سمجھانے کی بھرپور کوشش کرے گا اور یہی کہے گا کہ جب تک تمہارا دل نہیں مانے گا ہم یہ نکاح نہیں کر سکیں گے۔ ہم منا لیں گے ملک شجاعت صاحب کو، لیکن فی الحال تم وہاں پر نہیں جاؤ گی، وہ تمہیں جان سے مار دیں گے۔ دیکھا نہیں فجر تم نے کہ آج انہوں نے کیسا حکم سنایا ہے؟ یہ سن کر فجر غصے سے چیخے گی، چلائے گی اور کہے گی کہ کاش تم فہد ہوتے اور تمہیں مار کر میں اپنے باپ کے سامنے کھڑا کر دیتی۔ یہاں پر فجر سے اپنے باپ کی یہ بے رخی، بے اعتنائی برداشت نہیں ہو رہی ہے، وہ ان کی نفرت کو نہیں سہ پا رہی اور اسی درد اور تکلیف میں اور اس کرب میں وہ شیر کی محبت کو بھی فراموش کر رہی ہے۔ مجھے پہلی مرتبہ ہی اتنا بڑا فیصلہ نہیں کرنا چاہیے تھا، مجھے فہد کے ساتھ یوں نہیں آنا چاہیے تھا۔ اگر میں یہ سب کچھ نہ کرتی تو آج میرے بابا مجھ سے اتنے زیادہ ناراض نہیں ہوتے۔ تمہاری جگہ اگر فہد ہوتا تو میں اسے مار دیتی، لیکن تم شیر ہو، میں شیر کو کیسے مار سکتی ہوں؟ اور شیر کو یہ ساری باتیں سن کر بہت ہی دکھ ہو رہا ہوگا۔ وہ فجر سے کہے گا کہ پچھتا رہی ہو مجھے زندہ بچا کر، اور مجھے نظر آ رہا ہے تمہارا پچھتاوا۔ اگر تم چاہو تو فجر میری جان لے لو، میری جان آج بھی تمہاری قرض دار ہے، اور میں نے تم سے کہا تھا نا کہ جس دن بھی مجھے موقع ملے گا میں اپنی جان تک کو تم پر وار دوں گا، اور اگر تمہیں میری جان لے کر خوشیاں ملتی ہیں تو تم میری جان لے سکتی ہو۔
लेकिन यहाँ पर फजर ना ही शेर के घर में रहना चाहेगी और ना ही मलिक शुजात के पास वापस जाना चाहेगी। अब वो एक अपना हतमी फैसला करेगी और जहाँ वो जॉब कर रही थी जिस हॉस्पिटल में, शेर के सामने वहीं कॉल करेगी, अपनी जॉब भी कंटिन्यू करेगी और वहीं पर अपनी रिहाइश का इंतजाम भी कर लेगी। लेकिन यहाँ कुछ वक्त गुजरने के बाद काका साहब को एहसास हो जाएगा कि उन्होंने जो भी जिंदगी में फैसले किए वो सब के सब गलत थे और वो शेर जमान की बातों से मुत्तफिक होते हुए दिखाई देंगे और आखिर में यही काका साहब होंगे जो मलिक शुजात को समझा बुझाकर फजर की शादी शेर से करवाने पर राजी हो जाएंगे। क्या फजर और शेर एक हो पाएंगे या नहीं, खुद इस दुश्मनी को खत्म करके इन दोनों खानदानों को एक कर देंगे या फिर ये दोनों एक दूसरे की जान लेकर इस मोहब्बत को अमर कर देंगे? इस बारे में हमें अपनी राय से जरूर आगाह कीजिएगा। जाते जाते वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।